कराची तीन तलवार पर जहाँ पे जमात इस्लामी की तरफ से एक प्रोटेस्ट शुरू हो चुका है। ये प्रोटेस्ट जो फ्रांस में गुस्ताखाना खाके शाया हुए हैं, जो हुकूमती इमारतों पर भी शाया होना शुरू हो गए हैं, उसके बाद से ये प्रोटेस्ट की कॉल की गई है आज तीन तलवार कराची पर। अगर मेरा कैमरा आपको दिखा सके अतराफ में, तो काफ़ी रश लग चुका है। यहाँ पे जमात इस्लामी के बहुत सारे कारकुन इस वक्त मौजूद हैं और ये प्रोटेस्ट तीन तलवार कराची पे शुरू हो चुका है फ्रांस में गुस्ताखाना खाके शाया होने की वजह से। इस वक्त यहाँ एक बहुत बड़ा मजमा लग चुका है जमात इस्लामी के कारकुनों का और ये जो प्रोटेस्ट है ये गुस्ताखाना खाके शाया होने की वजह से इस वक्त तीन तलवार कराची पर शुरू हो चुका है। आपको ये भी बताते चले कि अतराफ की जितनी सड़कें हैं वो इस वक्त बंद कर दी गई हैं इस प्रोटेस्ट की वजह से, और ये प्रोटेस्ट कॉल की गई है फ्रांस में गुस्ताखाना खाके शाया होने की वजह से। कोशिश करते हैं कि आपकी यहाँ लोगों से बात भी करवा सकें। नमाज असर इस वक्त जारी था, थोड़ी देर पहले यहाँ पे जितने भी जमात इस्लामी के कारकुन थे वो नमाज अदा करने में मसरूफ थे और इस वक्त कोशिश करेंगे कि आपकी लोगों से बात करवा सकें और देखें कि उनका इस बारे में क्या कहना है, इस प्रोटेस्ट से उनकी क्या डिमांड्स हैं, वो हुकूमत से क्या डिमांड करना चाहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज जमात इस्लामी कराची ने इस मुजाहरे का एहतमाम किया है और असल में मुसलमानों के दिल बड़े ज़ख्मी हैं, बड़े दिलता हैं। हमारे एहसास जो हैं बहुत इस वक्त जो है यानी पीक पे पहुँचे हुए हैं, इस लिहाज से कि वहाँ पर जो फ्रांस के अंदर और पूरे यूरोप में जो खाके बनाए गए हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुब्ब रसूल हमारे ईमान का तकाजा है। अगर कोई हमारे ईमान को चैलेंज करता है, अगर उस पर बात करता है, तो पूरी दुनिया के अंदर मौजूद 2 अरब मुसलमान अपने दिल की आवाज़ समझते हैं कि हम इसके ऊपर लब्बैक कहते हुए इन गुस्ताखों के खिलाफ बात करें। और फिर अगर ये निचली सतह पर होता तो शायद हम दूसरे अंदाज से बात करते, लेकिन जो फ्रांस का सरबराह है उसने ये बात की है कि ये मुसलमानों को इन गुस्ताखियों को बर्दाश्त करना पड़ेगा। उससे कबल भी उनका मौक़िफ़ यही था हिजाब के मसले पर, जब उन्होंने पाबंदी लगाई उस वक्त भी उन्होंने यही बात कही थी कि मुसलमान इन पाबंदियों के साथ रहना सीखें। तो मुसलमान जो है किसी तरह की पाबंदियाँ कबूल करने के लिए तैयार नहीं है। हाँ, हम चाहते हैं कि पूरी दुनिया हमारे मुसलमानों के रहबर हमारे आका हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से यानी उनके खिलाफ कोई बात ना करें, हमारी दिल आज़ारी ना करें। आज हमारी दिल आज़ारी हुई है, हम पूरी दुनिया में इस पर एहतजाज कर रहे हैं और हर जगह ये एहतजाज हो रहा है। आज हम फ्रांसीसी सफारत खाने के करीब मौजूद हैं और हम अपना ये एहतजाज रिकॉर्ड कराना चाहते हैं। हम पुरअमन लोग हैं। हमारे अमीर जमात इस्लामी कराची हाफिज नईमुर्रहमान साहब ने आज आवाम से अपील की थी कि आज निकलें, तो बड़ी तादाद में यहाँ लोग मौजूद हैं। रास्ते रोके गए हैं, ट्रैफिक को ब्लॉक किया गया है, उसके बावजूद भी हज़ारों की तादाद में शम्स रिसालत के परवाने यहाँ पहुँचे हैं। ये एहतजाज रिकॉर्ड करने के बाद आपका नेक्स्ट जो स्टेप होगा वो क्या होगा? देखिए, हम आज फिलहाल एहतजाज रिकॉर्ड कराना चाहते हैं। जुमे को पूरे कराची बल्कि पूरे पाकिस्तान में इस पर एहतजाज हो रहा है। जनाब सिराजुल हक साहब ने अपील की है इस हवाले से कि पूरे पाकिस्तान में यौम एहतजाज किया जाए और इतवार को इंशाल्लाह मज़ार कायद से सी ब्रिज तिब्बत सेंटर तक हमारी एक बड़ी रैली निकाली जाएगी इंशाल्लाह ताला, ताकि हम अपने जज्बात का इजहार कर सकें। शुक्रिया जी। जैसा कि आप देख सकते हैं कि इस वक्त हम आपको लेकर आए हैं जमात इस्लामी के इस प्रोटेस्ट में, जहाँ पे ये जो ओहदेदारान है जमात इस्लामी के, उनका ये कहना है कि उन तमाम मुसलमान के जो उनके एहसासात हैं वो मजरूह हुए हैं और वो हर्ट हुए हैं इस सारे प्रोसेस से। हम कोशिश करेंगे कि आपको जो ये प्रोटेस्ट है इसके फ्रंट पे लेकर जा सके। इस वक्त हम बैक साइड पे खड़े हुए हैं। तकारीर का आगाज़ हो चुका है। इस वक्त तकारीर जमात इस्लामी के जितने भी कारकुनान हैं उनकी तकारीर शुरू हो चुकी है। जुमे को एक मुल्क की प्रोटेस्ट भी कॉल की गई है। आपको ये भी बताते चले कि ये जो गुस्ताखाना खाके फ्रांस में जो हुकूमती बिल्डिंग्स थी उन पर शाया होने से पहले एक वाकया हुआ था रवा माह में, जिसमें एक स्टूडेंट ने अपने टीचर को सिर्फ इसलिए कत्ल किया था कि उसने क्लासरूम में ये खाके दिखाए थे। इसके बाद से ये प्रोटेस्ट जो है ना यहाँ पे जो फ्रांस में जो सारा मामला है वो उसके बाद शुरू हुआ था, लेकिन सितंबर के महीने में भी फ्रांस के एक नामवर मैगजीन में ये खाके शाया हुए थे। आपको मेरा कैमरा दिखाएगा इस वक्त ये तमाम मनासिर जो इस वक्त जमात इस्लामी के प्रोटेस्ट के हैं। यहाँ पर मौजूद होंगे और जब वो यहाँ पहुंचेंगे तो फिर हम अपने मार्च का आगाज बाकायदा तौर पर करेंगे। मेरा कैमरा
इस वक्त आपको दिखा सकता है। ये तमाम मनाजिर इस प्रोटेस्ट के जो जमात इस्लामी ने कॉल की है। हम कोशिश कर रहे हैं कि आपको फ्रंट पर लेकर जा सकें और फ्रंट से आपको ये प्रोटेस्ट दिखा सकें। अगर इनके पास कोई बैनर्स हैं, इनकी कोई डिमांड्स है गवर्नमेंट से, वो इस वक्त हम आपको दिखा सकें। आपको साथ साथ ये भी बताते चलें कि पाकिस्तान में जितने भी फ्रांसीसी प्रोडक्ट्स हैं उनके बाइकआउट का भी जो है ना वो कॉल दी गई है। तुर्की ने इससे पहले ही तुर्की के सदर तैयब एर्दोगान ने पहले ही अपनी जो अवाम है उससे ये डिमांड की थी कि वो तमाम प्रोडक्ट्स जो है फ्रांसीसी उसमें उनका बाइकआउट किया जाए। इस वक्त आप देख सकते हैं कि इस प्रोटेस्ट में ये फ्रांसीसी सदर मैक्रोन के जो इन्होंने पिक्चर्स हैं उन पे इन्होंने एहतजाज, शदीद किस्म का एहतजाज रिकॉर्ड करा रहे हैं। आपको प्रोटेस्ट के अंदर के मनाजिर दिखाते हैं। इस वक्त जो मजमा लगा हुआ है उसके अंदर के मनाजिर आपको दिखाते हैं। कोशिश करते हैं कि आपको इस मजमे के अंदर जो ये इन्होंने मजमा लगाया हुआ है उसके अंदर आपको लेकर जाएं और आपको इनकी डिमांड सुना सकें। जमात इस्लामी के झंडे इस वक्त जमात इस्लामी के कारकुन कराची में 3 तलवार पर इस वक्त खड़े हुए आपको दिखा रहे हैं। लाइव मनाजिर डायलॉग पाकिस्तान के फेसबुक पेज लाइव पर आप देख सकते हैं कि फ्रांसीसी जो गुस्ताखाना खाके शाया हुए थे आकाए दो आलम के हुकूमती उनकी इमारतों पर, उसके बाद से ये प्रोटेस्ट कॉल की गई है और अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करा रहे हैं जमात इस्लामी के लोग इस वक्त 3 तलवार कराची पर। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम का बैनर है इन सारे जो प्रोटेस्टर्स हैं उनके हाथ में। पहुंचाई जाते हैं, उनको ताखीर इसलिए हो रही है कि रास्ते बंद कर दिए गए हैं, ट्रैफिक रोक दिया गया है और ट्रैफिक जाम हो चुका है। इंशाअल्लाह उनके आते ही उनकी क़यादत में और मेंबर सूबाई असेंबली व अमीर जमात इस्लामी जिला जुनूबी अब्दुल रशीद भाई की क़यादत में इंशाअल्लाह यहाँ से एक पुरअमन मार्च शुरू होगा और इस मार्च के अंदर तमाम नौजवान, तमाम बुजुर्ग सब शरीक होंगे। तमाम मकतबे फिक्र के लोग, चाहे साफी हजरात हो, चाहे मेरे पुलिस वाले भाई हो, सब उस पुरअमन एहतजाज के अंदर शरीक होकर अपना एहतजाज नोट कराएंगे और फ्रांस के कौंसलेट तक ये पैगाम पहुंचाएंगे कि पाकिस्तान के अवाम सब कुछ बर्दाश्त कर सकते हैं लेकिन अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में कोई गुस्ताखी कबूल नहीं कर सकते हैं। आपको ये मनाजिर दिखाने के साथ साथ ये भी बताते चले साथ साथ कि तुर्की से इस वक्त फ्रांसीसी जो सफीर थे उनको वापस बुला लिया गया है फ्रांस में, और पाकिस्तान में इस्लामाबाद में फ्रांसीसी एम्बेसी के लोगों को वापस बुलाकर शदीद तंबीह की गई है और शदीद एहतजाज रिकॉर्ड कराया गया है। इस वक्त आपको लेकर आए हैं डायलॉग पाकिस्तान के फेसबुक पेज लाइव पर 3 तलवार कराची में, जहाँ पे जमात इस्लामी अपना प्रोटेस्ट रिकॉर्ड करा रही है गुस्ताखाना खाकों की अशात के खिलाफ जो फ्रांस में आज से नहीं बल्कि कई सालों से जारी है। काफी अरसा हो गया है इस सारे मामले को। पाकिस्तान का मतलब क्या? पाकिस्तान का मतलब क्या? गुलाम है, गुलाम है, गुलाम है। इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा कि अगर रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुनिया में किसी जगह गुस्ताखी की जाती है तो उम्मत को क्या करना चाहिए? इमाम मालिक रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि उम्मत को उस गुस्ताख को मार देना चाहिए। तो दूसरे शख्स ने कहा कि अगर उम्मत उस गुस्ताख को नहीं मारती तो फिर
اس وقت آپ کو یہ بھی بتاتے چلے کہ جماعت اسلامی کے جتنے بڑے عہدیداران ہیں، جو نامور لوگ ہیں، ان کو پہنچنے میں تاخیر ہو رہی ہے کیونکہ کراچی کے مختلف علاقے اس وقت بلاک کر دیے گئے ہیں۔ اس پروٹیسٹ کی وجہ سے جماعت اسلامی کا پروٹیسٹ جاری ہے 3 تلوار کراچی پر۔ رہا تھا کہ آپ کے سامنے ایک بڑا مرحلہ ہے، آپ دنیا کو اپنا ایک پیغام پہنچانا چاہتے ہیں، اور پیغام پہنچانا چاہتے ہیں اپنے نعروں کے ذریعے اور اپنی باڈی لینگویج کے ذریعے۔ تو یہ ڈھیلے ڈھالے کمزور سے نعرے، ایک آدمی اپنی پوری قوت سے نعرہ لگاتا ہے اور ہم جو ہے اس کا جواب بہت ہی کھڑے بہت ہی اسی سے انداز میں دیتے تو یہ بنا سکتے ہیں۔ تو نعرہ لگائیں تو بہت اچھا نعرہ لگائیں، اور یہ پیغام جو ہے یہ دور دور تک پہنچ جائے۔ تو یہ نعرہ لگائیں گے آپ پوری قوت سے ہاتھ اٹھا اس وقت آپ کو یہ بھی دکھاتے چلے کہ جماعت اسلامی کے کارکنان کی ایک بڑی تعداد یہاں پہ موجود ہے۔ کارکنان سے یہ ڈیمانڈ کی جا رہی ہے کہ وہ اپنے نعرے بلند کریں، اتنے بلند کریں کہ فرانس کی ایمبیسی تک یہ جو نعرے ہیں وہ پہنچ سکیں۔ آپ کو اگر میرا کیمرہ دکھا سکے تو اس وقت ہمارے کافی پولیس کی نفری بھی موجود ہے اس سارے سچویشن کے پیش نظر، ان سارے معاملات کے پیش نظر اس وقت یہاں پہ پروٹیسٹ کال کی گئی ہے۔ کافی پولیس کے اہلکار یہاں پہ موجود ہیں، راستے بند کر دیے گئے ہیں۔ 3 تلوار کے اطراف آتے ہوئے تمام کے تمام راستے بند ہیں۔ آپ کو یہ بھی بتاتے چلیں کہ فرانسیسی صدر میکرون کی طرف سے ایک بیان یہ بھی آیا تھا کہ جو اسلام ہے وہ بحران کا مذہب ہے۔ اس کے بعد جو ترکی کے صدر تھے ان کا یہ کہنا تھا کہ میکرون کو دماغی علاج کی ضرورت ہے۔ 3 تلوار پر آپ کو لے کر آئے ہیں جماعت اسلامی کے پروٹیسٹ میں، آپ کو دکھا رہے ہیں اس وقت کہ لوگ کس طریقے سے اپنا احتجاج ریکارڈ کروا رہے ہیں۔ ایک بڑی تعداد جماعت اسلامی کے کارکنان کی اس وقت یہاں موجود ہے اور پروٹیسٹ کر رہی ہے۔ اس وقت سوشل میڈیا پہ فرانسیسی جتنے پروڈکٹس ہیں ان کے بائیکاٹ کا بھی ایک مہم چل رہی ہے، اور پاکستانیوں سے بلکہ تمام مسلمانوں سے یہ گزارش کی جا رہی ہے کہ وہ تمام فرانسیسی پروڈکٹس جو مسلمان ملکوں کی مارکیٹس میں موجود ہیں ان کا بائیکاٹ کیا جائے اور ان کی خریداری بند کی جائے۔ کوشش کریں گے کہ آپ کے اور جو جماعت اسلامی کے لوگ ہیں ان سے بات کروا سکیں، اس وقت ان کا کیا منشور ہے، وہ کیا چاہتے ہیں گورنمنٹ سے، ان کی کیا ڈیمانڈز ہیں اس وقت کہ وہ کس لیول کا ان کا احتجاج ہے، آگے ان کے کیا پلانز ہیں، وہ بھی آپ کو لوگوں سے بات کروا کے ان کی زبانی آپ کو بتائیں کہ وہ کیا چاہتے ہیں۔ میں شہری انتظامیہ کو متوجہ کرنا چاہتا ہوں، یہ جو ہمارے رائٹ سائڈ پر انجینئر حافظ نعیم الرحمان صاحب اس احتجاج کے اندر پہنچ گئے ہیں، ہم ان کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ نعرہ تکبیر! آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس وقت گہما گہمی پھر شروع ہو گئی ہے کیونکہ جماعت اسلامی کے جتنے ہائر آفیشلز ہیں وہ اس وقت پہنچ چکے ہیں۔ نعرہ رسالت! گستاخ رسول کی ایک سزا، گستاخ رسول کی ایک سزا، گستاخ رسول کی ایک سزا۔ میں شہری انتظامیہ کو متوجہ کر رہا تھا کہ جس طرح انہوں نے ہم سے تعاون مانگا ہے، یہ آپ کو تمام مناظر ہم لائیو دکھا رہے ہیں ڈائیلاگ کے فیس بک پیج پر، آپ کو دکھا رہے ہیں کہ جماعت اسلامی کا اس وقت پروٹیسٹ جاری ہے۔ احتجاج ہے جس پر 3 تلوار کے چاروں طرف کی شاہراہوں کو انہوں نے بند کر دیا ہے تاکہ احتجاج کرنے والے مظاہرین اپنے متعلقہ مقام تک نہیں پہنچے۔ میں آخری بار درخواست کر رہا ہوں کہ یہ راستے کھول دیے جائیں، ہم اپنے کارواں کو، شمع رسالت کے پروانوں کے پرامن مارچ کو اپنی منزل کی طرف لے کر بڑھنا چاہتے ہیں، لہذا اگر آپ کا تعاون موجود نہیں ہوگا تو پھر ہم سے تعاون کی امید نہ رکھیں۔ میں آخری بار یہ کہہ رہا ہوں، ہمارے بہت سارے احتجاج میں شریک ہونے والے لوگ
जिना रोड पर, शॉल सर्किल पर, खलीकुज़्ज़मा रोड के ऊपर, जिना ब्रिज के उस तरफ मौजूद हैं जो ट्रैफिक के अंदर फंसे हुए हैं। इंजीनियर हाफिज नईमुर रहमान साहब यहां मौजूद हैं। इंशाअल्लाह अब से थोड़ी देर बाद हम बाकायदा तौर पर अपने मार्च का आगाज करेंगे। सुफियान दिलावर साहब हाफिज नईम आ चुके हैं जमात मैं यहाँ इस्लामी नामवर से, क्लिफ्टन के और नाम ये पर हिंदू रहनुमा जो एहतजाज है कि इस वक्त जोर पकड़ गया है यहाँ पे जमात इस्लामी के इनका यहाँ आना इस बात कारकुनान का एक बहुत बड़ा मजमा लग चुका है, आप देख सकते हैं। ये महज इस्लाम और गैर इस्लाम का मसला नहीं है, बल्कि ये हक और बातिल का मसला है। हम इनके बहुत शुक्रगुजार हैं। और सुफियान दिलावर, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर आज के इस मुजाहरे में पाकिस्तान की तमाम अक़लियती बिरादरी भी मौजूद है। उनकी नुमाइंदगी करने वाले हिंदू रहनुमा, ईसाई हमारे पास्टर्स हजरात भी यहाँ पर तशरीफ लाए हैं और इस यकजहती का इजहार कर रहे हैं। ये मुराद डेविड साहब भी यहाँ पर तशरीफ लाए हैं जो ईसाई तंजीमों की तरफ से नुमाइंदगी करते हैं। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी के खिलाफ हमारे साथ खड़े हैं और वो फ्रांस के सदर के इस इक़दामात पर इनकी मुजम्मत भी करते हैं और हमारे साथ आज के इस एहतजाज में शरीक है। अब से कुछ ही देर बाद जो है वो आगे मार्च रवाना करेंगे फ्रांसीसी कौंसलेट की तरफ। चंद ही लम्हों के बाद यहाँ से ये मार्च रवाना होगा और सऊदी के फ्रांसीसी कौंसलेट पहुंचेगा। नारे तकबीर, नारे तकबीर। गुलाम है, गुलाम है, गुलाम है, गुलाम है, गुलामी रसूल में, गुलामी रसूल में। सर से कफन बांधकर निकला है लश्कर सरफरोशों का। ये बात है आकाए नामदार हजरत मोहम्मद मुस्तफा मोहम्मद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नामूस की। आज जमात इस्लामी ने अगरचे ये अलामती मुजाहिरा यहाँ किया है, लेकिन कौन है जो आशिकाने रसूल के कदम मलऊनों की एम्बेसी जाने से रोक सकता है? मैं मुतरब्बे करता हूँ, मैं मुतरब्बे करता हूँ इंतजामिया को पुरअमन आशिकाने रसूल का रास्ता रोकने की कोई ख्वाहिश भी दिल में ना लाना। आज आशिकाने रसूल अपने जज्बात के लिए, उनकी तर्जुमानी के लिए अमीर हाफिज नईमुर रहमान की क़यादत में यहां पहुंच चुके हैं। अगला लाए अमल एक एक इंच, एक एक कदम हाफिज नईमुर रहमान साहब की हिदायत पे उठेगा। हमारे जज्बात भी हैं और कोई इस रास्ते की रुकावट बनने की कोशिश न करे। मैं गुजारिश करता हूं आज के इस मुजाहरे से, पुरअमन मुजाहरे से खिताब के लिए अमीर जमात इस्लामी जिला जुनूबी व मेंबर सूबाई असेंबली सैयद अब्दुल रशीद भाई से कि वो आज के इस मुजाहिरीन से मुखातिब हो। सैयद अब्दुल रशीद भाई। आपको दिखा रहे हैं इस वक्त लाइव डायलॉग पाकिस्तान के फेसबुक पेज लाइव पर। आप देख सकते हैं 3 तलवार पर जमात इस्लामी के कारकुनान के स्पीचेस जारी हैं। हम कोशिश कर रहे हैं कि आपको तमाम स्पीचेस लाइव कवर करें आपके लिए और आप सुन सकते हैं इस वक्त डायलॉग लाइव पर। आज इंजीनियर हाफिज नईमुर रहमान साहब की क़यादत में शहर कराची के गयूर मुसलमानों और अक़लियतों से ताल्लुक़ रखने वाले इस शहर के बसने वालों ने चंद घंटे के नोटिस पर इस बात का इजहार किया है कि सरकार दो आलम हजरत मोहम्मद मुस्तफा सरवरे कौनैन
रहमतुल लिल आलमीन, हादी आलम, जिन पर हमारे माँ बाप कुर्बान, हमारी जाने कुर्बान, हुर्मत रसूल और नामूसे रसालत के ऊपर मर मिटने का जज्बा लेने वाले इस मजमे के अंदर सिंधी बोलने वाले, उर्दू बोलने वाले, पंजाबी और सराइकी बोलने वाले, पश्तो और बलोची बोलने वाले, पंजाबी और हिंदको बोलने वाले, मुख्तलिफ मसालिक से ताल्लुक रखने वाले सब मुज्तमा होकर इस तीन तलवार के सामने ये पैगाम दे रहे हैं कि सिंधी का भी नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पंजाबी का भी नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, पश्तून का भी नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बलोच का भी नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सिंधी का भी नबी मेहरबान सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, सराइकी का, मकरानी का, हिंद को बोलने वाले का, कश्मीरी का, देवबंदी का, बरेलवी का, शिया का, अहले हदीस का, सबका खातिमुन नबीन कोई है तो मेरा और आपका मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। और सिर्फ यही नहीं बल्कि गोरी चमड़ी वाले का, काली चमड़ी वाले का, आप में बसने वाले का, एशिया में बसने वाले का, अफ्रीका में बसने वाले का, अंटार्कटिका में बसने वाले का, इंडोनेशिया, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, यूरोप के अंदर बसने वाले का, जर्मनी, इटली और हिंदुस्तान और चीन में बसने वाले का, सबका रिश्ता सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत का है, अकीदत का है, जान को निछावर करने का है। तो फिर ये कैसी जुर्रतें हो रही हैं, किस तरह गुस्ताखियां हो रही हैं। और एक बार नहीं कई बार मुस्तकिल गुस्ताखियों का ये सिलसिला जारी है, मुस्तकिल इस बात का सिलसिला। नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर, नारे तकबीर, अल्लाहू अकबर, गुलाम है, गुलाम है। मुस्तकिल ये सिलसिला जारी है। पहले कार्टून शाया किए जाते हैं, नाउज़ुबिल्लाह, कॉलम लिखे जाते हैं, मुकाबले किए जाते हैं, पहले आर्टिस्ट किया करते थे और अब रियासतों के सरबराह ये काम करने लगे हैं। फ्रांस के सदर ने जिस घटिया हरकत का मुतालबा किया है, जिस घटिया हरकत का मुजाहरा किया है, गयूर मुसलमानों, तुम्हारे मुल्कों के अंदर बैठे हुए मुस्लिम हुक्मरानों की गैरत कहाँ मरने चली गई है? किसने बात की है? सिवाय तुर्की के तैयब अर्दगान के अलावा किसने जुर्रत का मुजाहरा किया है? जब वो ये कहते हैं कि फ्रांस के सदर का दिमाग सटिया गया है, तो फ्रांस के अंदर इस बात पर एहतजाज किया जाता है कि एक सदर के बारे में गुस्ताखी की जा रही है। तुम्हारा सदर तो आज किलिप्टन के 3 तलवार की इस सड़क पर हजारों लोगों के पांव के जूतों के नीचे पड़ा है। आओ देखो, सिर्फ यही नहीं बल्कि दुनिया के हर खित्ते में ये मंजर जारी है। लिहाजा ये बेजमीरी, हुक्मरानों की बेजमीरी, ये ओआईसी की बेजमीरी, ये यूनाइटेड नेशन की बुर्दा फरोशी और तासुब पर मबनी पॉलिसी है कि जिसने मुस्तकिल शर्म करो, शर्म करो, शर्म करो, शर्म करो, जिसने मुस्तकिल ये काम किया है कि उसके नतीजे में चार्ली हुड के ऊपर छाया होने वाले नाउज़ुबिल्लाह गुस्ताखाना खाके आज यूरोप की, आज फ्रांस की सरकारी इमारतों के ऊपर आवेजा कर दिए जाते हैं। क्यों किए जाते हैं? क्योंकि वहां के सदर ने ये पैगाम दिया था, ये बयान दिया था, उस सदर का ये ऐलान था कि ये सेकुलर स्टेट है और सेकुलर स्टेट के अंदर यहाँ पर हर आदमी जो कुछ करना चाहता है वो कर सके। लेकिन उन्होंने ये बात नहीं समझी कि आपके यूरोपियन ह्यूमन राइट्स के मुताबिक, आपकी रिपोर्ट के मुताबिक ये बात वाज़ेह है कि सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शान में गुस्ताखी आजादी राय नहीं है। लिहाजा तुम्हारी इस
نام نہاد آزادی رائے کے خلاف پوری دنیا کے مسلمان ہی نہیں بلکہ دیگر مذاہب سے تعلق رکھنے والے بھی حرمت رسول پر مر مٹنے اور تحفظ ناموس رسالت کے لیے موجود ہے۔ لہذا میں آج فوٹوگرافر سے، کیمرہ مینوں سے بھی یہ درخواست کروں گا کہ راستہ چھوڑے، آگے کی طرف بڑھے۔ حافظ نعیم الرحمان صاحب کی قیادت کے اندر ہم آگے بڑھنا چاہتے ہیں۔ ہم منظم لوگ ہیں، ہم کسی شر پسندی کے اوپر یقین نہیں رکھتے۔ ہمارے نبی کی تعلیمات ہے، امن کی تعلیمات، سلامتی کی تعلیمات، لیکن آج مغرب نے مسلمان کو انتہا پسند اور دہشت گرد بنا کر پیش کیا اور خود دہشت گردی اور انتہا پسندی مستقل کر رہا ہے۔ لہذا میں افتتاحی گفتگو کے لیے انجینئر حافظ نعیم الرحمان صاحب سے درخواست کروں گا کہ وہ ہدایت دے اور اس کے مطابق پھر ہم اپنے کاررواں کو آگے لے کے بڑھیں گے۔ الحمدللہ رب العالمین والصلاة والسلام علی رسولہ الکریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ النبی اولی بالمؤمنین من انفسہم وازواجہ امہاتہم، صدق اللہ العلی العظیم۔ محترم سید عبدالرشید صاحب اور میرے قائدین محترم اور آج کے اس مظاہرے میں شرکت کرنے والے میرے بھائیوں، دوستوں اور تمام عالم اسلام کے لوگوں اور مائنورٹی سے تعلق رکھنے والے میرے دوستوں، میرے بھائیوں، آج مغرب نے اپنے خبث باطن کا اظہار کیا ہے اور اس وقت جو فرانس کا صدر اور فرانس کی حکومت کر رہی ہے وہ ان کے جو مکروہ ترین چہرے ہیں وہ سامنے آ گئے ہیں اور وہ یہ کہنے کی جسارت کر رہے ہیں کہ ہم رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حرمت کو تسلیم نہیں کرتے۔ ہم ان کو یہ بتا دینا چاہتے ہیں کہ وہ تسلیم کریں یا نہ کریں، ان کے تسلیم کرنے سے کیا ہوتا ہے۔ رب کائنات نے جب کہہ دیا ہے کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اللہم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل سیدنا و مولانا محمد وبارک وسلم۔ میرے بھائیوں، جس کی تعریف رب نے کر دی ہے، یہ کیڑے مکوڑے ان کی شان میں گستاخی کر کے اپنے آپ کو قعر مذلت میں تو گرا سکتے ہیں، جہنم کی آگ میں تو پھینک سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے نام نامی، آپ کے اسم گرامی اور آپ کی حرمت میں رتی برابر بھی اضافے کا سبب نہیں بن سکتے۔ اس لیے مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ہم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت کا تحفظ کرنے نکلے ہیں، معاملہ یہ ہے کہ ہم تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی محبت اور اپنے عشق کا اظہار کرنے کا ایک ذرہ پیش کرنے کے لیے یہاں پر آئے ہیں۔ آپ کا نام تو آسمانوں پہ لکھ دیا گیا ہے، ہم اپنی شان بڑھانے آئے ہیں، ہم اپنے درجے بلند کرنے آئے ہیں، ہم اپنے آپ کو اپنے آقا سے، اپنے آقا کے ساتھ وابستہ کرنے آئے ہیں۔ اس لیے میرے بھائیوں اور دوستوں، یہ تو آپ کی شان کی بات ہے، لیکن المیہ یہ ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے ایمان، ہماری عقیدت کا سرچشمہ ہے، جن پر ہم سب قربان، ہمارے ماں باپ قربان، سارے لوگ قربان، ایک بار نہیں کروڑ بار قربان، ہم سب آپ کے نام نامی اور اس میں گرامی پر قربان ہونے کے لیے تیار ہیں۔ میرے بھائیوں، ہم سب مسلمان یہاں رہتے ہیں اور ایک دو نہیں 56-57 اسلامی ملک اس خطے اس زمین کے اوپر موجود ہیں، 1.25 ارب انسان موجود ہیں اور ان کے جو حکمران طبقہ ہے، ان کی عیاشیوں، امریکہ اور مغرب کی غلامیوں کے نتیجے میں آج مغرب کے ان چند مکروہ لوگوں کو یہ جرت ہو جاتی ہے کہ وہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کریں۔ اس لیے ہمیں شرم آتی ہے کہ ایسے لوگ ہمارے حکمران ہیں جن کے منہ سے الفاظ تک نہیں نکلتے ہیں، جو بھرپور مذمت نہیں کر سکتے، جو ان کے ایمبیسڈر کو واپس نہیں کر سکتے، جو اقوام متحدہ میں اس کیس کو پیش نہیں کر سکتے۔ تو اے مسلمانوں، اگر یہ حکمران طبقہ تمہارے اوپر مسلط ہے تو ہم سب کے لیے قابل شرم ہے، اور قیامت کے دن آقا نامدار کے پاس جب ہم حاضر ہوں گے تو کیا جواب دیں گے کہ یہ بزدل، یہ ظالم، یہ امریکہ کے غلام، یہ مغربی کو اپنے آقا سمجھنے والے،
یہ اپنے مفادات کا تحفظ کرتے رہے اور آقا کی حرمت کو پامال کرنے کی کوشش مغرب کے لوگ کرتے رہے. اس لیے اصل معاملہ یہ ہے کہ ان ظالموں سے، ان جابروں سے اور مغرب کے اعلی کاروں سے جان چھڑانے کی تحریک کو آگے بڑھانا ہوگا. اسلامی انقلاب کے لیے جدوجہد کرنی ہوگی. رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لائے ہوئے انقلاب کی طرف پیش قدمی کرنی ہوگی. میرے بھائیوں اور دوستوں، اقوام متحدہ میں آج تک یہ مسئلہ ذرا اس طرح تو کر دیا جاتا ہے کہ آزادی اظہار ہونا چاہیے اور ایک دوسرے کے مذہب کا احترام ہونا چاہیے، اور یہ تو کہا جاتا ہے کہ جو لوگ ہیں، جو ممالک ہیں، ہم حوصلہ افزائی کریں گے اگر وہ اس بنیاد کے اوپر اپنے ہاں قانون سازی کرتے ہیں. لیکن میں یہ کہہ دینا چاہتا ہوں اس چوک کے اوپر کہ جہاں ارد گرد تمام ایمبیسیز موجود ہیں، یہ واضح کر دینا چاہتا ہوں کہ اقوام متحدہ میں گستاخی رسول کو، بلکہ تمام پیغمبروں کی گستاخی کو دہشت گردی قرار دیا جائے، دہشت گردی قرار دیا جائے. یہ ہمارے ایمان پہ حملہ ہے، یہ اربوں انسانوں کے جذبات پہ حملہ ہے، یہ ہمارے عقیدت کے سرچشمے پہ حملہ ہے. ہم اس کو قبول نہیں کر سکتے اور اس نام کی حرمت کے لیے مر مٹنے کے لیے امت کا ایک بچہ تیار ہے. اس لیے آج ہم نے ایک علامتی مظاہرہ یہاں پر رکھا ہے. آپ دیکھیں چند گھنٹوں کے نوٹس پر کتنی بڑی تعداد میں ساری رکاوٹوں کے باوجود کچھ لوگ یہاں پر پہنچ سکے، لیکن وہ بھی اتنی تعداد میں ہیں. جب ہم 1 نومبر کو آپ کو بلا رہے ہیں، 1 نومبر کو آپ کو دعوت دے رہا ہوں، مزار قائد سے آگے ایم اے جناح روڈ کی طرف مارچ کریں گے. بڑی تعداد میں انشاءاللہ اہلیان کراچی شریف ہوں گے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے اپنی محبت اور عقیدت کا اظہار کریں گے. ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ عمران خان کو ابھی اعلان کرنا چاہیے کہ فرانسیسی مصنوعات کا بائیکاٹ کیا جائے. ہم یہ اعلان کرنا چاہتے ہیں اور مطالبہ کر رہے ہیں کہ وزیر اعظم یہ اعلان کریں کہ اپنا ایمبیسیڈر، پتہ نہیں وہ بھی ہے کہ نہیں ہے، اس کو واپس بلایا جائے اور فرانسیسی ایمبیسیڈر کو واپس بھیجا جائے. آپ کو یہ مطالبات منظور ہے؟ میرے بھائیوں اور دوستوں، میں انتظامیہ سے کہہ رہا ہوں سید عبد الرشید نے آپ سے جو کمٹمنٹ کی ہے، وہ کمٹمنٹ یہ ہے کہ ہم انتشار نہیں پھیلانا چاہتے، ہم کسی کو موقع نہیں دینا چاہتے، ہم پرامن رہنا چاہتے ہیں. لیکن میں آپ سے کہنا چاہتا ہوں کہ اگر آپ اپنی کمٹمنٹ پوری نہیں کریں گے تو ہم بھی پھر اپنی کسی کمٹمنٹ پر قائم نہیں رہیں گے. جہاں تک ہم جانا چاہتے ہیں، ہم تو چاہتے ہیں کہ فرانسیسی قونصل خانے پہ جائیں. یہ میں انشاءاللہ ان تمام لوگوں کی طرف سے ہم لوگ ذمہ داری لے سکتے ہیں کہ کوئی ایک پتھر نہیں پھینکے گا، کوئی جو ہے وہ شیشہ نہیں توڑے گا. لیکن اگر انتظامیہ بہت ہی زیادہ ان کو پروٹیکٹ کرنا چاہتی ہے تو یہ ہم ضرور بتانا چاہتے ہیں کہ ہم اس مقام پہ اپنا آج مظاہرہ ختم نہیں کریں گے، بلکہ اختتامی گفتگو آگے چل کر ہم کریں گے. آپ ہمارے جماعت کے ذمہ داران سے گفتگو کریں، آپ جماعت کے ذمہ داران کے ساتھ رہیں، امن و امان انشاءاللہ یہ برقرار رکھیں گے. لیکن ہم فرانسیسی قونصل خانے کی طرف مارچ کریں گے اور انشاءاللہ میں ان تمام لوگوں سے توقع رکھتا ہوں کہ جو عبد الرشید با ہدایت کریں گے اس کے مطابق آپ کو رہنا ہے. کوئی قانون کو اپنے ہاتھ میں نہیں لے گا، کوئی آگے بڑھ کے مذاکرات نہیں کرے گا. جس کی ذمہ داری ہے وہ کام کرے گا. دنیا کو یہ میسج دے کہ ہم نبی رحمت کے امتی ہیں، رحمت للعالمین کے امتی ہیں. ہم فساد نہیں چاہتے، لیکن ہمارا راستہ بھی نہ روکا جائے. اور ہم یہ آج بتانا چاہتے ہیں کہ آج تو ہم نے ابتدا کی ہے، آگے تو بہت سے مراحل ہیں. انشاءاللہ ہماری نظر اس پر ہے، آگے کی طرف انشاءاللہ بڑھیں گے. رشید بھائی آپ جس طرح ہدایت فرمائیں. حافظ نعیم الرحمان صاحب اپنے افتتاحی خطاب کر چکے ہیں. میں شہری انتظامیہ اور صحافی حضرات سے درخواست کروں گا کہ اس جی مارچ آپ کو کے حافظ آگے نعیم الرحمان کی اسپیچ ہم نے لائیو سنائی ہے ڈائلاگ پاکستان کے فیس بک پیج پر. آپ کو ساری ڈیمانڈز جو بھی اس وقت جماعت اسلامی کی اس وقت ہیں اس پروٹیسٹ میں وہ بھی آپ کو دکھائے ہیں. آپ یہ مارچ کریں گے فرانس کے کونسولیٹ تک اور اپنی ڈیمانڈز جو ہے نا وہ رجسٹر کروائیں گے. ابھی تک تو ان کا یہی کہنا ہے کہ یہ جتنی بھی پروٹیسٹ ہے اور جتنے بھی شرکا ہیں ان سے کہا گیا ہے کہ وہ
प्रोटेस्ट में वायलेंट ना हो, किसी किस्म की वायलेंस का मुजाहरा ना किया जाए, लेकिन उन्होंने साथ साथ ये भी तंबीह की है गवर्नमेंट को कि अगर उनकी डिमांड्स नहीं मानी गई तो वो आगे जाकर किसी भी किस्म के कदम उठा सकते हैं। इस वक्त ये प्रोटेस्ट, इस वक्त जितने भी अरकान है इस प्रोटेस्ट में, उन्होंने अपनी वॉक शुरू कर दी है। आपको हमने दिखाया लाइव डायलॉग के पेज पर। अब तक के लिए इतना ही, बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज।